حضرت امام احمد ابن حنبل बहुत बड़े शख्सियत उम्मत के इमाम अहल सुन्नत जिसका लक़ब है, जिन्होंने अल्लाह के लिए, अल्लाह के दीन के लिए, हक के लिए कितना बड़ा कुर्बानी दिया, सीरत की किताबें भरा हुआ है। इनका इंतकाल हो रहा है, शागिर्द है, बेटा है करीब, इन्होंने उनको तलकीन किया ला इलाहा इल्लल्लाह। इन्होंने जवाब में फरमाया इलालान ला, अभी नहीं। सब घबरा गए, खत्म। जिस शख्स ने अपना जिंदगी को अल्लाह के लिए कुर्बान कर दिया, इतने जिल्लत उठाई और इतने तकलीफ बर्दाश्त की, और अब ईमान की बात, ईमान के साथ आखिरत में जाना, और इस वक्त इन्होंने कहा कि अल्लाह ला, अभी नहीं तो किस वक्त के लिए कलमा। इतने में फिर उन्होंने दो आँख खोल दिया, उनको लहरा पड़ गया मौत का। अभी आँख खोला, फिर बेहोशी तारी था, बेहोशी न गया तो फरमाया फौरन कि अब बजान, हमने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह, आपने फरमाया अभी नहीं, क्या मतलब, क्या हुआ? बोले तुमने भी सुन लिया? बोले हाँ। बोले शैतान लाइन मेरे पास आया और ये कह रहा है कि आए अहमद, आपको तो मुझसे नजात मिल गया। मैंने कहा कि नहीं, तुझसे मैं अभी तक इत्मीनान नहीं हो, नजात मुझे नहीं मिला, क्योंकि मेरे हल्कुम में अभी तक जान है। जब कलमा के साथ, ईमान के साथ हल्कम से ईमान गुजर करके चले जाए तो फिर तुझसे मैं अमान में हूँ, इत्मीनान में हूँ। अल्लाह वालों की ऐसा फिक्र था। तो दोस्त हमें वो फिक्र भी आज बको, अरे क्या मौत आ जाए तो ऐसा मर जाएंगे, मसला ऐसा नहीं। दोस्तों मौत तो ऐसा सख्त है कि एक साथ 100 तलवार एक आदमी में लगाए, आदमी पर चला दे तो उनको जितना तकलीफ इससे भी ज्यादा, जिंदा बकरे की चमड़ा को उतार दिया जाए इससे भी ज्यादा तकलीफ। लेकिन ईमान वालों को, जिन्होंने जिंदगी अपना ईमान पर गुजारी और ईमान की तकाजा पर अपने जिंदगी को उठाया, तो दोस्तों उसका तो मौत ऐसा आसान होगा जैसा कि आटा के अंदर से बाल को निकालना, आराम से इस दुनिया से हंसता हुआ चले जाएगा, जैसा कि हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु हो गया। तो दोस्तों अल्लाह जल्ल शानुहु अम्मा नवालुहु ने, अल्लाह अपने फजल से, करम से, ना हमारा कोई ऐसा अल्लाह के ऊपर हमारा हक या हम पर ऐसा आया ने या हम ऐसे की लाए, फिर भी अल्लाह जल्ल शानुहु अम्मा नवालुहु ने अपना करम से हमें वो ईमान की मेहनत अता फरमाया, जिस मेहनत के जरिया से ईमान का हिफाजत भी होता, जिस मेहनत के जरिया से दोस्त ईमान बढ़ता भी रहता है, और इसकी बरकत से इंशाअल्लाह खातिमा बिल खैर भी होगा। दोस्तों असल इंसान के लिए ईमान है। अगर ईमान ना हो दुनिया सब मिल जाएगा, पूरी दुनिया का बादशाह नमरूद बन जाए, नमरूद जैसा हुआ, लेकिन ईमान नहीं है तो सबसे बड़ा मुसीबत उसको दुनिया में हर वक्त परेशानी रहता है, इसके दिल में सुकून कभी नहीं होगा। सारे दुनिया का बादशाह भी बन जाए लेकिन सुकून नहीं, मरते वक्त जिल्लत की मौत, जैसा कि नमरूद जलील होकर मरा, फिरौन जलील होकर मरे, कारून दुनिया के बड़े मालदार जलील होकर मरे, हामान वज़ीर आला था फिर भी जलील होकर दुनिया से गया ईमान ना होने की वजह से। और कब्र में जाते ही वो जहन्नम की बिस्तरा और जहन्नम की लिबास उसको मिलेगा ईमान ना होने की वजह से, और क़यामत के दिन उसको बाएं हाथ में नामा अमल आएगा और उसको अल्लाह की चेहरा देखने का मौका नहीं मिलेगा, उसकी चेहरा पीछे की तरफ कर दिया जाएगा। और इतने जोर से फरिश्ता ने जब उसको नामा अमल देगा तो ऐसा जोर से आवाज़ करेगा कि फलाना की बेटा फलाना हलाक हो गया, तो मैदान महशर की सारे इंसान बराबर सुनेगा कि वो एक आदमी फलाना की बेटा फलाना जहन्नम में चला गया। अल्लाह हम सबको हिफाजत करे। तो दोस्तों एक तो बात यह है कि इसीलिए हमें अल्लाह ने ईमान की मेहनत दिया, इसको दुनिया की हर चीज़ पर आगे रखना। इसीलिए भाई पहले हमारा ईमान और ईमान की तकाजा, ईमान ने जो चीज़ हमसे मांगता है इसको आगे, दुनिया जो मांगता है उसको पीछे। फिर दूसरा चीज़ दोस्तों, ये ईमान जो है अल्लाह ने ईमान के साथ सारी चीज़ को जोड़ दिया। दुनिया के ऐसा कोई चीज़, दुनिया और आखिरत की सारे भलाई ईमान के साथ है। इसीलिए दोस्तों सारे अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो दुनिया में आया, इन्होंने वही ईमान को लेकर आया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया खैरु मा जीतु अना वन्नबियुना मिन क़ब्ली ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं और मेरे पहले जितने अंबिया अलैहिस्सलाम आया
سارے کے سارے جو اللہ کی طرف سے بہترین چیز لایا وہ ایمان لا الہ الا اللہ ہے۔ فرمایا کہ اور کوئی چیز اللہ کی خزانہ میں اس سے قیمتی ہوتا تو اللہ جل شانہ و منوالہ نے وہی چیز دے کر بھیجتا۔ پھر دوستو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش کو جمع کیا، سباب اور سوا چڑھ گئے، اور پھر بلایا بنی ہاشم کو، بنی عبد مناف، بنی قصائی، یہ سارے بنی امیہ سب کو جمع کیا۔ کیوں بلایا؟ تو فرمایا کہ جیتو بخیر الدنیا والآخرہ، جیتکم بخیر الدنیا والآخرہ، تمہارے لیے میں نے دنیا آخرت کی بھلائی لے کر آیا ہوں۔ لیکن ان کی قسمت میں نہیں تھا یہ اکثر لوگوں کا، یہ عتبہ، شیبہ، ابو جہل سب جمع ہوئے تھے۔ تو فرمایا اسی کی محتاج ہوں ہم۔ ارے وہ یہ تو بہت اچھا بات ہے، کیا چیز لایا ہو جس میں ہمارا دنیا اور آخرت کی بھلائی ہے؟ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قولوا لا الہ الا اللہ، ارے لا الہ الا اللہ مجھ سے لے لو تو تم دنیا میں بھی کامیاب، آخرت میں بھی کامیاب۔ سب سے پہلا ابو لہب خود پڑھے اور کہا کہ اس لیے ہمیں جمع کیا، تبا لک سائر الیوم، تو نے ہمیں لہٰذا جمع تھا نا، تم نے ہمیں اس لیے جمع کیا، اس بات کے لیے ہم نے کتنے معبودوں کی عبادت کر رہے ہیں، انہوں نے ہمارا مشکلات کا حل نہیں کر سکے اور تو کہتے کہ ایک نے سب کر دے گا۔ بھائی بزرگ اور دوستوں، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حق بات لے کر آیا، کلمہ کے ساتھ، ایمان کے ساتھ دنیا آخرت کی سارے بھلائی۔ انسان دنیا میں جو چیز چاہتا ہے وہ موجود ہے ایمان میں۔ دنیا کے انسانوں کے پاس سب انسان کے پاس عزت محبوب ہے، سب عزت چاہتا ہے، ذلت ہی کسی کے پاس محبوب نہیں، چاہے مالدار ہو یا غریب ہو، یعنی اعلیٰ حسب نسب کی ہو یا ادنا ہو، سب کے پاس عزت محبوب ہے، عزت مانگتا ہے۔ بھائی اور بزرگ اور دوستو، اللہ جل شانہ و منوالہ نے فرمایا اگر عزت چاہو تو ایمان بناؤ، للہ العزت ولرسولہ وللمؤمنین۔ اللہ جل شانہ و منوالہ نے فرمایا ارے ایمان تو اللہ کے لیے ہے اور اللہ کے رسول کے لیے ہے اور ایمان والوں کے لیے ہے۔ اللہ کی خزانت سے آتا ہے عزت، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طریقہ سے دوست ایمان والوں کے لیے عزت۔ اسی لیے حضرت سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کننا ذل القوم واعزنا اللہ بالاسلام، ارے دنیا میں تو ہم ایسے قوم تھے کوئی ہمیں پوچھتا نہیں، ہم بالکل لوگوں کی نظر میں گھٹیا تھا، لیکن اللہ جل شانہ و منوالہ نے ہمیں ایمان اور اسلام دے کر ہم کو عزت دیا۔ فرمایا جو اس ایمان کو چھوڑ کر دوسرے کسی چیز کے ذریعہ عزت مانگے گا اللہ اس کو اسی میں ذلیل کرے گا۔ اسی لیے ہمارا ذلتی کا آج جو دنیا میں ہم مسلمان دیکھتے ہیں کہ ہم تو ذلتی میں ہیں، سبب یہ ہے کہ ہم نے دنیا کے اسباب سے عزت مانگتے ہیں، دنیا کے اسباب سے عزت نہیں ہوتا۔ بڑے کار والا صاحب ہے، جا رہے ہیں، لوگ سلام کر رہے ہیں، وہ بیچارہ سمجھتے کہ مجھے سلام ہے، اصل میں ان کی گاڑی کا سلام ہے، جب گاڑی نہیں تو کوئی نہیں پوچھتا۔ کرسی پہ ہے ایک شخص، شاندار کرسی میں بیٹھا ہوا، سب لوگ سلام کرتے ہیں، لیکن جب دوستو کرسی چلا گیا، جیل میں چلا گیا تو کوئی پوچھتا بھی نہیں، نام بھی نہیں لیتا۔ اس لیے دنیا کے اسباب سے جو عزت حاصل کیا جاتا ہے یہ عزت نہیں، اصل عزت تو ہوتا ہے ایمان والوں کے لیے۔ اسی لیے ایمان والا جہاں بھی جائے اس کا عزت۔ اس لیے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نہ ان کا کوئی حسب نسب تھا، نہ ان کے پاس کوئی مال، نہ دیکھنے میں خوبصورت اور لمبے آدمی، ان کا ناک بہت موٹے اور سیاہ آدمی تھا، لیکن عزت اللہ نے کیسا دیا۔ امیر المومنین عمر رضی اللہ عنہ بیٹھا ہوا، خالد بن سعید جو مکہ مکرمہ کی بڑے سردار، عیسائی اور بڑے بڑے سردار حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دربار میں حاضر ہوا مجلس میں، انہوں نے کہا کہ تشریف رکھیں، لیکن خبر آیا کہ بلال آیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اپنے جگہ چھوڑ کر دروازہ پر جا کے استقبال کیا اور فرمایا جاء سیدنا بلال، ہمارے سردار بلال آ گیا۔ دوستو کیا ان کے پاس کوئی دنیا کی صنعت تھا کہ یہ سید زدہ ہے؟ اتنا عزت کیسے ملا ان کو؟ اور دنیا میں بھی آخرت میں بھی، آخرت میں کتنا بڑا عزت کہ جب آخرت میں حساب ختم ہو گیا،
अब जन्नत में वाला जन्नत में रवाना और जहन्नम वालों को जहन्नम की तरफ ले जा रहे फरिश्ता। तो सबसे पहले रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सूफी तो उठनी आएगा और इस पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवार होंगे और इसकी लेजाम जो होते हैं ना, लगाम होते हैं, वो हजरत बिलाल के हाथ में होगा, खिंचता हुआ जन्नत में चले जाएगा। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिलाल तुम क्या अमल करते हो कि तेरे पैर की आवाज़ जन्नत में मैं मेरे सामने सुनता हूँ, तो आगे आगे मेरा चल रहा हूँ। खादिम आगे ही होता है। तो भाई और बुजुर्ग और दोस्तों, इससे बढ़िया और